अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जनवरी 2026 की 4 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज़ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, अडियाला के मकीन, आप सबके महबूब रहनुमा कप्तान कैदी नंबर 804 और उनके चाहने वाले जितने भी फ्रंटलाइन वॉरियर्स, फाइटर्स, टाइगर्स, सब उनके एंड के ऊपर वो बड़ा फैसला है जो अब ले लिया गया है और आने वाले चंद दिनों में इसका बाकायदा तौर के ऊपर ऐलान मुतवक्के है। क्या ये ऐलान मरकजी क़यादत में से कुछ पार्टी पोजीशन पर रहने वाली शख्सियात करेंगी या फिर ये ऐलान सुहेल आफरीदी साहब की जानिब से होगा? ये वो सवाल है जो सोशल मीडिया मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर पूछ रहा है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। एक और पेंडोरास बॉक्स जो खोल दिया गया है इस वक्त की रिजीम में शामिल कुछ लोगों की जानिब से, जैसे कि मलिक अहमद खान साहब, ये साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा से मुतालिक एक बहुत बड़ा क्लेम कर रहे हैं। ये क्लेम कितना दुरुस्तगी पर मबनी है भी या नहीं है, उसकी डिटेल्स या तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। काशिफ अब्बासी साहब को एक अजीब सी डिबेट के अंदर एंगेज कर दिया गया, हालांकि उसने यानी काशिफ भाई ने इस चीज को डिनाई किया है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा साद हुसैन रिजवी साहब जो कि कलदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के इस वक्त के अमीर हैं, उनके घर को मिसमार करने की फुटेजेस आई, कुछ बातें चल रही हैं मुबैना तौर के ऊपर। कहानी क्या है और उसके ऊपर रद्द-ए-अमल उनके कारकुनान का कोई है भी या नहीं, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपको और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हमारी एक पैट फॉलोअर, हमारी एक पैट जो है आप कह सकते हैं कि व्यूअर, उनके भाई का इंतकाल हुआ है। मेरे सुनने में अभी थोड़ी देर पहले ये बात आई है। नाम लेना मैं खुद जानबूझकर पसंद नहीं करूंगा, लेकिन बहुत अफसोसनाक है। एक्सीडेंट में, हादसे में उनकी शहादत हुई है। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि दुआए मगफरत जितनी हो सकेगा अननोन शख्सियत के लिए आपने करनी है। जनाब, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, फैसला कर लिया गया जी। फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत के एंड के ऊपर किया गया है। अब मरकजी क़यादत वो वाली जो पार्टी चला रही है या फिर वो वाली जो इस वक्त ओहदों के ऊपर है, ये अभी तक सवाल कोई नहीं पूछ पा रहा। हालांकि ये बात मैंने आपको तकरीबन 4-5 दिन पहले अपने एक व्लॉग के अंदर कही कि मज़ार क़ायदे आज़म के ऊपर जाकर सुहेल आफरीदी साहब एक बड़ा ऐलान कर सकते हैं। आज उस हवाले से डिटेल्स आना शुरू हो गई हैं और डिटेल्स ये हैं कि बड़ा ऐलान जो है वो लॉन्ग मार्च की सूरत में हो सकता है। यानी 8 फरवरी को लॉन्ग मार्च करने का ऐलान अगले आने वाले चंद दिन के अंदर हो सकता है। कितना वायबल है इसके ऊपर मैं बात करूंगा। मैं अपने व्लॉग के अंदर 5 दिन पहले आपको बता चुका हूं कि सुहेल आफरीदी साहब जो बड़ा ऐलान मज़ार क़ायदे आज़म पर करेंगे वो या तो ये हो सकता है कि वो दोबारा से लाहौर का एक तबाहकुन दौरा करेंगे और मजीद एग्रेशन के साथ करेंगे, पंजाब का विजिट, और थ्रू आउट पंजाब यानी लोअर पंजाब और अपर पंजाब दोनों करेंगे। स्ट्रीट मूवमेंट को मजीद एनहांस करेंगे और ये 8 फरवरी से पहले पहले होगा। दूसरा ऐलान, 8 फरवरी को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया जा सकता है और लॉन्ग मार्च जो है जरूरी नहीं है कि इस्लामाबाद की तरफ हो, बल्कि पिंडी का रुख किया जा सकता है ताकि पिंडी की स्ट्रीट्स को भरा जा सके। प्रैक्टिकली जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आ रही है वो लॉन्ग मार्च की है कि लॉन्ग मार्च की तैयारी कर ली गई है और उसमें सप्लाई लाइन कट की भी बात चल रही है कि पेशावर से जो चीज़ें दूसरे सूबों को जाती हैं उसके ऊपर शायद ये अब चीज़ें ज़ेर गौर हैं। प्रैक्टिकली कितना पॉसिबल है, सुहेल आफरीदी साहब अगर ये ऐलान करते हैं तो उनकी जमात की जो मरकजी नुमाइंदा क़यादत है वो कितना इसके ऊपर अपना इनपुट देती है। क्या वो वाक़तन लोगों को मोबिलाइज करने में कामयाब होंगे, नहीं होंगे? जबकि शेर अफजल मर्रा साहब जैसे शख्स जो है वो ऑलरेडी कह चुके हैं कि उनको अगर याद दी जाए तो 5 लाख बंदा निकालना तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। तो आज इतवार है, आज से ठीक 48 घंटे बाद मंगल का दिन होगा। ऑलरेडी अलीमा खान साहिबा ये गुजारिश कर चुकी हैं कि इस मंगल को कम अज कम 10,000 लोगों को अडियाला जेल के बाहर होना चाहिए। एक ऐसा नफ्सा नफसी का आलम जिसमें वेस्टर्न वर्ल्ड प्लस हमारा ये वाला खित्ता बशमूल जनूबी एशिया, खलीजी ममालिक बशमूल जनूबी एशिया एक नई आलमी जंग के दहाने पर हैं और ये मुसल्लत
کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. این اس مومنٹ کے اوپر پاکستان کے اندر کے حالات ایسے ہیں کہ نقدہ کوکا ڈھتا ٹوکا, یعنی وہ کوکا جو ابھی گرا ہے یا گر رہا ہے, اس کے اوپر دھمال مچ جاتی ہے اور پرچے کاٹ دیے جاتے ہیں. سن لیجئے کہ اگر وہی نقدہ کوکا پہنانے والے نے پہنا دیا, جس سے متعلق یہ نغمہ ہے, انہوں نے پہنا دیا تو قیامت برپا ہو جائے گی بھائی. اس کا انتظار ہو رہا ہے. تو ان حالات کے اندر دیکھتے یہ ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. اب آ جاتے ہیں جناب ملک احمد خان صاحب نے آج سابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل باجوہ صاحب سے متعلق لب کشائی کی ہے. وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ کہتے تھے کہ ساحر شمشاد مرزا کو آرمی چیف بنا دیں اور دوسرے کو چیف آف ڈیفنس سٹاف یا چیف آف جنرل سٹاف بنا دیں. کسی کے جانے کے بعد آپ اتنا بڑا کلیم کر تو سکتے ہیں, اگر اس کی وضاحت خود باجوہ صاحب دے دیتے ہیں تو بہت زبردست ہو جائے گا. لیکن کسی کے جانے کے بعد بڑا آسان ہوتا ہے. کوئی شخص اگر دنیا سے رخصت ہو جائے تو بڑا آسان ہوتا ہے کہ سارا ملبہ اس کے اوپر ڈال دیا جائے. کوئی شخص اگر بیمار ہو جائے اور یا زبان سے آری ہو جائے یا بول نہ سکے تو بڑا آسان ہوتا ہے اس کے اوپر الزام لگا دیا تم نے تو یہ کیا تھا. تو ان کی موجودگی میں بولتے تو شاید اس کے اوپر کوئی بات ہو بھی سکتی تھی. جناب سہیل وڑائچ صاحب یہ فرماتے ہیں رانا ثناء اللہ ایک جہاندیدہ اور گرم و سرد شیدہ سیاسی کارکن ہے. مشکلات اور آزمائشوں میں بھی سر جھکا کر نہیں سر اٹھا کر چلتے ہیں. ان کی یہ تجویز کہ ملک کے 5 بڑے بیٹھ کر استحکام اور پائیدار ترقی کا کوئی راستہ نکالیں انتہائی عمدہ ہے, لیکن اگر اس کے اوپر حکومت کے جو چند بڑے ہیں وہ سنجیدہ ہوں تو یہ سمجھنے کی بات ہے. اور جناب سہیل وڑائچ صاحب کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے. پھر ملک احمد خان صاحب کہتے ہیں جنرل باجوہ کہتے تھے کہ ایک کو چیف آف آرمی سٹاف بنائیں اور دوسرے کو چیف آف ڈیفنس سٹاف بنائیں. شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ آپ صرف نام بھیجیں, کس کو کیا بنانا ہے کیا نہیں بنانا یہ حکومت کے ثوابدید ہے. شہباز شریف صاحب اتنے پاورفل تھے کہ وہ یہ کہتے تھے, مطلب میں پھر وہی کہوں گا کہ جانے کے بعد تو کوئی بھی کسی کو, سانپ گزرنے کے بعد تو آپ لاٹھی پیٹتے رہ جائیں اور پھر کہتے رہ جائیں تو وہ اتنا پریکٹیکلی جو ہے وہ اپلیکیبل ہوتا نہیں ہے نا. حامد میر صاحب کیا کہتے ہیں ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں یہ جو 5 بڑوں کے درمیان مذاکرات کی بات ہو رہی ہے اس میں 3 لوگ تو ایک سائڈ پر ہیں, لیکن وہ لوگوں کے بیچ صورتحال اس وقت کشیدہ ہے. عمران خان صاحب اور ایک اور بڑے صاحب کے درمیان اور عمران خان کی نواز شریف, آصف زرداری اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی کشیدگی ہے. تو ممکن کیسے ہے کہ اس کو ایسے سمجھا جائے. آج پھر ایک اور سوال بنیادی طور کے اوپر اٹھنا شروع ہو گیا ہے کہ کالعدم تحریک لبیک پاکستان کے امیر جناب حافظ سعد حسین رضوی صاحب اور حافظ انس رضوی صاحب کہاں ہیں؟ کیا پاکستان کے اندر ہیں بھی یا انہیں کسی کے ہینڈ اوور مبینہ طور کے اوپر کر دیا گیا ہے؟ یہ سوال ہے. بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے اوپر پوچھ رہے ہیں. ابھی حال ہی میں ان کے گھر کے مسمار ہونے کی بھی متضاد خبریں چلتی رہی ہیں. اب کچھ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ یہ دونوں کہاں ہیں. مطلب کروڑوں ایسے لوگ ہیں جو کہ اس مکتبہ فکر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں جو یہ سوال اٹھاتے رہے ہیں, لیکن اب اپنے ہی امیر سے متعلق وہ سوال نہیں اٹھا پا رہے. کل سعد رضوی کا گھر بھی گرا دیا گیا ہے. پورے ملک میں کوئی ایک کارکن جو ہے اس کے اوپر بات نہیں کر پایا. تو حالات کیا ہیں یہ ابھی تک نہ تو گورنمنٹ بتا سکی ہے نہ کارکن پوچھ سکا ہے. ابھی بہت سارے لوگ کیونکہ کامنٹ کر رہے تھے تو ہمارا کم از کم یہ جو مدعا لیٹسٹ ہوتا ہے اس کے اوپر بات کرنا ہوتی ہے وہ ہم نے کر دی ہے. سہیل آفریدی صاحب جب کراچی جا رہے ہیں تو کوئٹہ سے کیا ہو رہا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. بلوچستان سے قافلہ کراچی روانہ ہوگا. صوبائی صدر داؤد شاہ کاکڑ کی کراچی میں موجود بلوچوں اور پشتونوں سے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے بھرپور استقبال کی اپیل. جناب اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اپیل کتنی پریکٹیکل ہے, کتنے لوگ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں, کتنے نہیں شامل ہوتے, یہ اب ہم دیکھیں گے آگے. جناب کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, زیادہ لگتی انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب یہ فرماتے ہیں کہ کینٹ کے بعد سب سے منظم جگہ جیل ہے, روٹی پانی صفائی سب بہترین ہے. سر جی کینٹ کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ سب سے منظم جگہ جیل ہے, تو بھائی آپ باہر آئی کیوں ہیں؟ یہ انسانوں کی بستی کے اندر تو اتنا انتظام ہے ہی نہیں. جب اندر اتنا بہترین انتظام تھا اور آپ کو لگتا ہے کہ زیادہ آرگنائزڈ ہے, why were you crying for the independence? I mean, why were you crying for the release? یہ چیز جو ہے نا یہ بہت سارے لوگوں کو کھل رہی ہے کہ آپ تعریف اور توصیف کر کے صرف ایک بندے کو لیبل کر رہے ہو کہ بھائی تیرے لیے بہترین جگہ ہے, بیسٹ ہے. جو لوگ باہر رو رہے ہیں نا وہ بکواس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, یہ جناب احسن اقبال صاحب کہتے ہیں مارکہ حق کی کامیابی کے بعد اب بھرپور محنت سے 2035 تک $1 ٹریلین اکانومی کا ہدف حاصل کرنا ہے. یہ 2008 بلکہ 2014 میں
विजन 2025 की बात करते थे, आप इन्होंने 2035 का मंजन बेचना शुरू कर दिया है। इनसे कोई सवाल करे कि आपने सन 1988 से लेकर आज तक अवाम के लिए किया है तो क्या किया है? अवाम इनकी नज़र में सिर्फ वो हुक्मरान है जो टॉप नॉच में बैठे हैं और मज़े उड़ा रहे हैं, गुलछड़े उड़ा रहे हैं जनाब। अच्छा, जुरैन निज़ामानी कहते हैं, दोस्तों मैं मजाक कर रहा था, मैं अब भी लिखता रहूँगा, मुझे नहीं मालूम कि मेरा कॉलम शाया होगा या नहीं, लेकिन मैं लिखता रहूँगा। मेरे ख्यालात को मुनज़्ज़म करने और उन्हें समझने का मेरा वाहिद तरीका सिर्फ और सिर्फ लिखना है। जबकि मंसूर अली खान के शो में मलिक अहमद खान साहब ने बहुत सारे जो इनके शफात किए जनरल बाजवा साहब से मुतालिक, इसके ऊपर आप भी ज़्यादा ज़्यादा कमेंट कीजिएगा। आपको क्या लगता है कि ये मलिक अहमद खान साहब का इस वक्त ये बातें करना प्रैक्टिकली एप्लीकेबल है, या हर जाने वाले के बाद नए आने वाले के लिए बातें करते रहते हैं ताकि खुशामद होती रहे? मैक्सिमम कमेंट दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।